अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या रब्बिल आलमीन। आज हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे कौम मदियन के बारे में। कल हमने पढ़ा कि जब हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को तौहीद की दावत दी, एक अल्लाह की तरफ बुलाया, उनको नाप तोल में कमी करने से मना फरमाया, तो उन्होंने आगे से इनकार कर दिया, यानी वो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बातों पर ईमान न लाए, उन्होंने झुठला दिया। तो अब इस आयत में हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं वा या कौमी, और ए मेरी कौम, ला यजरी मन्नकुम, ना उबारे तुमको शिका की मेरी मुखालफत। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ मेरी कौम, तुम्हें मेरी मुखालफत ऐसे काम करने पर ना उबारे युसीबकुम, ये कि पहुँचे तुमको, मिसल उसकी माँ असाबा, जो पहुँचा कौम नूह को, और कौम हूद, या कौम हूद को, और कौम सालिह, या कौम सालिहा को। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ मेरी कौम, फिर तुमको भी वैसा ही अज़ाब पहुँचेगा जैसा कि पहली कौमों को पहुँचा। वमा कौम लूतिन, और नहीं है कौम लूत, मिनकुम तुमसे बिबाइदिन दूर, और फरमाया कि कौम लूत का इलाका भी तुमसे दूर नहीं, यानी तुम में भी वही असबाब मौजूद हैं जो पहली कौमों में थे, यानी उन्होंने भी रसूलों को झुठलाया, अल्लाह ताला पर ईमान ना लाए, तो अल्लाह ताला ने उनको तबाह बर्बाद कर दिया। बस तगफिरू, और बख्शिश मांगो, रब्बकुम, अपने रब से, सुम्मा फिर तूबू, तौबा करो, अलैहि, इसकी तरफ, इन्ना रब्बी, बेशक मेरा रब, रहीमुन, रहम करने वाला है, वदूदुन, मोहब्बत करने वाला है। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरी कौम, अल्लाह से तौबा इस्तग़फ़ार करो, बेशक अल्लाह ताला जो है माफ़ करने वाला है, मोहब्बत करने वाला है। कालू, तो कौम ने आगे से जवाब दिया, कालू, तो उन्होंने कहा, या शुएबू, ए शुएब, मा नफ़क़हू, नहीं हम समझते, कसीरन, बहुत ज़्यादा वो बातें, मिम्मा, वो जो तक़ूलू, तुम हमसे कहता है, यानी ये उन्होंने तंज़न कहा, क्या शुएब अलैहिस्सलाम, हम तेरी बातों को नहीं समझते, यानी वो गौर से सुनते ही नहीं थे, क्योंकि उनकी तवज्जो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बातों की तरफ नहीं होती थी, यानी उन्होंने आगे से जवाब दिया कि हम तेरी बातों को नहीं समझते। वाइन्ना, और बेशक हम, ला नरा का, देखते हैं तुझको, फीना, अपने दरमियान में, ज़ईफ़न, कमज़ोर। अब यहाँ पर कमज़ोर से मुराद ये है कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम तन्हा थे मुखालफिन के मुकाबले में, इस वजह से उन्होंने कहा कि हम तुझको कमज़ोर समझते हैं। या फिर बास कहते हैं कि आप की बिनाई कमज़ोर थी, या फिर आप कमज़ोर थे, जिस्मानी लिहाज से लागर थे, इसी वजह से उन्होंने, यानी लागर जिस्म थे, कमज़ोर थे, इसी वजह से उन्होंने आपको कमज़ोर कहा, लेकिन ये बात दुरुस्त नहीं। पहली बात जो है ये ज़्यादा दुरुस्त मालूम होती है कि आप मुखालफिन के मुकाबले में तन्हा थे, इसलिए उन्होंने कहा कि हम तुझको अपने दरमियान में कमज़ोर समझते हैं। वलौला, और अगर ना, रहतु का, तेरा कबीला होता, लरजमना का, तो हम रजम कर देते तुझको, यानी संसार कर देते तुझको। वमा अंता, और नहीं है तू, अलैना, हम पर, भी अजीजिन, दुश्वार या फिर गलबा रखने वाला। कहते हैं कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का कबीला बाकी कफ़ार के कबीलों के मुकाबले में कमज़ोर था, तादाद में कम था, लेकिन क्योंकि शिरक में उनका साथ देता था, यानी उनका हम मज़हब था, इसी वजह से उन्होंने कहा कि हम तुझको तेरे कबीले की वजह से छोड़ते हैं, वरना तो हम पर दुश्वार नहीं था, यानी हम तुझे संसार कर देते, ये बात हम पर मुश्किल नहीं थी। काला, तो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा, या कौमी, ए मेरी कौम, आराहती, क्या मेरा कबीला, यानी यहाँ पर आज है ये सवालिया है। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि ए मेरी कौम, क्या मेरा कबीला, अज़्ज़ु अलैकुम,
باری ہے تم پر من اللہ اللہ سے، یعنی میرا قبیلہ تم کو اللہ سے زیادہ عزیز ہے، یا پھر اللہ سے زیادہ دباؤ رکھنے والا ہے میرا قبیلہ، یعنی کہ انہوں نے سوالن پوچھا، سوالیہ۔ وَاتَّخَذْتُمُوهُ تم نے بنا لیا اس اللہ کو، وَرَاءَكُمْ ظِهْرِيًّا اپنی پیٹھ پیچھے، وَرَاءَكُمْ اپنی پیچھے، ظِهْرِيًّا پیٹھ پیچھے، یعنی اس اللہ کو تم نے اپنے پیچھے ڈال دیا، یعنی اس اللہ کی پرواہ نہیں کی، اس اللہ کا احترام نہیں کیا جس نے مجھ کو نبوت سے نوازا، اور اس قبیلے کا تم خیال کر کے مجھے تکلیف نہیں دے رہے۔ ان ربی بے شک میرا رب بما تعملون جو بھی تم عمل کرتے ہو محیطن گھیرنے والا ہے۔ وایا قومی اور اے میری قوم، اعملوا عمل کرو علی مکاناتکم اپنی جگہ پر، انی بے شک میں بھی عاملون عمل کرنے والا ہوں۔ سوف تعلمون ان قریب تم جان لوگے من یاتی ہی کہ کس کے پاس آتا ہے، عذاب عذاب یخزیہ جو اس کو رسوا کر دے گا، ومن اور کون ہے ہوا کاذب جو جھوٹا ہے۔ یعنی جب انہوں نے دیکھا کہ میری قوم پر میرا واعظ و نصیحت کوئی اثر نہیں کر رہا، یعنی وہ اپنے کاموں سے باز نہیں آ رہے، اپنے شرک اور کفر پر ویسے ہی ڈٹے ہوئے ہیں میری تبلیغ کرنے کے باوجود، حضرت شاہ علیہ السلام نے فرمایا کہ اے میری قوم تم اپنی جگہ پر عمل کرو اور میں اپنی جگہ پر، ان قریب تم جان لوگے کہ کس کے پاس آتا ہے عذاب رسوا کر دینے والا، اور کون ہے جو ہم میں سے جھوٹا ہے، یعنی پھر معاملہ اللہ کے حوالے کر دیا۔ ورتاقبوا اور انتظار کرو، انی معکم بے شک میں تمہارے ساتھ ہوں، رقیب انتظار کرنے والا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ولما اور جب آیا امرنا ہمارا حکم، یعنی عذاب کا وقت، نجینا ہم نے نجات دی شعیباً حضرت شعیب علیہ السلام کو، والذین اور ان لوگوں کو آمنوا جو ایمان لائے، معہ اس کے ساتھ، برحمت منا اپنی رحمت کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب ہمارے عذاب کا وقت آ گیا تو ہم نے ایمان والوں کو بھی نجات دی اور حضرت شعیب علیہ السلام کو بھی اپنی رحمت کے ساتھ، وَأَخَذَتِ الَّذِينَ اور پکڑ لیا ان لوگوں کو، ظالموا جنہوں نے ظلم کیا، الصیحۃ چیخ نے، یعنی ان پر چیخ کا عذاب آیا جس سے ان کے دل پارا پارا ہو گئے، اور سورۃ الراف میں ہے کہ چیخ کے ساتھ ساتھ ان پر زلزلہ بھی آیا جس سے وہ تباہ و برباد ہو گئے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پکڑ لیا ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا چیخ نے، فاصبحوا بس وہ ہو گئے فی دیارہم اپنے گھروں میں، جاسمین اندھے منہ، کأن لم یغنوا گویا کہ نہیں وہ آباد ہوئے تھے، فیہا ان گھروں میں، یعنی وہ اس طرح ہو گئے گویا کہ وہ ان گھروں میں آباد ہی نہ تھے، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کا نام و نشان ختم کر دیا۔ الا خبردار بودن دوری ہے، یعنی بودن کا معنی ہلاکت ہے، دی مدینہ مدین کے لیے، کما جیسا کہ بعیدت دوری کی گئی، سمودہ سمود کے لیے، یعنی جس طرح سمود پر لعنت کی گئی اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اہل مدین پر بھی لعنت کی گئی، یعنی ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے محروم کر دیا، وہ دنیا میں بھی ذلیل ہو گئے اور آخرت میں بھی، یعنی وہ اللہ پر ایمان نہ لائے، وہ شرک سے باز نہ آئے، انہوں نے رسولوں کو جھٹلا دیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو تباہ و برباد کر دیا۔ کل ہم انشاءاللہ پڑھیں گے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو بھی پڑھا اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔